23 मार्च का दिन है अज़्म का दिन, उम्मीद का दिन, पहाड़ों से बड़े चैलेंज के सामने डट कर खड़े होने का दिन। पाकिस्तानी कौम ये दिन मनाती है उस दिन की याद में जब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने यह फैसला किया कि हमने अंग्रेज़ों से एक अलग मुल्क मांगना है। 23 मार्च 1940 को यह मुतालबा सुनकर हंसी आती थी। भला कभी हो सकता है कि अंग्रेज़ भारत को तकसीम करके जाएं? भाई वो जाएंगे ही क्यों, और अगर वो जाने का सोचेंगे भी तो कांग्रेस उनको हिंदुस्तान तकसीम करने क्यों देगी। लेकिन मुस्लिम लीग के सालाना इजलास में 23 मार्च 1940 को ये करारदाद पेश की गई कि हमारी यही डिमांड है, लेके रहेंगे पाकिस्तान। ये तारीख़ का वो मौका था जब कायद-ए-आज़म और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की पूरी क़यादत ने यह फ़ैसला किया कि हमारा यही मिशन है, हमने पाकिस्तान बनाना है। और तकरीबन 7.5 साल में पाकिस्तान एक हकीकत बन गया, एक आज़ाद मुल्क। आज उस दिन को गुजरे 83 बरस हो चुके हैं, मगर अगर उस हौसले को, उसी अज़्म को आज भी देखना हो तो एक जगह है जहां ये देखा जा सकता है, वो है वाघा बॉर्डर। यही वो जगह है जहां 1947 में लाखों लोग अपना सब कुछ छोड़कर पाकिस्तान आए थे। 1965 में यहीं से गुजरकर लाहौर पर कब्जा करने का सोचा था भारत ने, और कुछ बरस पहले यहीं से हमने अभिनंदन को वापस भारत भेजा था। यहीं पर रोज़ाना पाकिस्तान के पंजाब रेंजर्स और भारत के BSF के जवान एक दूसरे को आंखें दिखाते हैं, पैर पटकते हैं और अपने अपने मुल्क की हिफाजत का अज़्म दोहराते हैं। दोनों तरफ बैठे हुए अवाम अपने अपने फ़ौजियों का जज्बा बढ़ाने के लिए नारे लगाते नहीं थकते। वाघा जाने पर इरादा तो ये था कि वहाँ आए हुए लोगों से बातें करेंगे, लेकिन वहाँ पर म्यूज़िक इतना ऊंचा था कि सोचा चीख चीख कर क्या गपशप लगेगी। सोचा तो ये भी था कि वहाँ पर रेंजर्स के जवानों से ये पूछेंगे कि ये तकरीब कब शुरू हुई, और जिस तरह से आप ज़मीन पे पैर मारते हैं इस तरह तो 2-3 साल में आपके घुटने, आपके टखने रह जाएंगे, तो कितनी देर बाद एक शिफ्ट चेंज हो जाती है। मगर रेंजर्स के अहलकार भी हर कोई किसी न किसी काम में बिज़ी नज़र आया, तो मैंने ये सोचा कि भाई अब बिज़ी लोगों को क्या तंग करना, कभी इंशाल्लाह वक्त लेकर आएंगे, पहले से अपॉइंटमेंट लेकर आएंगे जिसमें हमने ये डिसाइड किया होगा कि इनसे पूछेंगे। बल्कि हमारा तो एक बड़ा ख्वाब है कि कभी फ़ौज की जो फ्रंट की लाइफ है, यानी जो महाज की लाइफ है, उसको दिखा सकें, हम दिखा सकें कि जो मोर्चों में बैठा होता है फ़ौजी, उसकी ज़िंदगी किस तरह की होती है, उसके ख्वाब किस तरह के होते हैं, सोचें क्या आती हैं उस जगह पर। कभी इंशाल्लाह ISPR से कोलैबोरेशन हुई तो वो वीडियोज़ भी बनाएंगे। आज के लिए यही सोचा कि भाई रेंजर्स के भी सभी लोग बहुत बिजी लग रहे हैं, तो इन्हें भी तंग ना किया जाए, उनसे जो बातें पूछनी है वो हम गूगल से पूछ लेंगे। ये तकरीब 1959 में वाघा पर शुरू हुई थी। इसका मकसद न सिर्फ अपने अपने मुल्क से और अपनी फ़ौज से मोहब्बत था, बल्कि एक दूसरे को रिस्पेक्ट देना भी इसका मकसद था। 1965 और 1971 की जंगों के बाद से इस तकरीब की कोरियोग्राफी में एग्रेशन थोड़ा ज़्यादा हो गया। इतना ज़्यादा हो गया कि कभी कभी तो कोई मंजर मुज़्ज़िका खेज़ भी लगने लगता है। इस तरह की मुश्तरका फ्लैग सेरेमनी 3 जगहों पर होती है, वाघा, कसूर और सुलेमान की। सुलेमान की वाली तकरीब में ना पाकिस्तान की तरफ ज़्यादा लोग होते हैं ना भारत की तरफ। अगर सुकून चाहिए तो सुलेमान की जाएं, वहाँ के हेडवर्क्स देखें, मछली खाएं और ये तकरीब देखकर वापस आ जाएं। बड़े मज़े का रोड ट्रिप बनता है। अलबत्ता मेरा मानना है कि कसूर की तकरीब सबसे अच्छी है। एक तो कसूर में भारत और पाकिस्तान के फ़ौजी बिल्कुल आमने सामने होते हैं, दरमियान में कोई बाड़ नहीं, कोई रुकावट नहीं, व्यू बहुत अच्छा होता है। दूसरा, कसूर की तकरीब में एक खसूसियत यह है कि पाकिस्तान का परचम भारतीय ज़मीन पर उतारा जाता है और भारतीय तिरंगा पाकिस्तान की सरजमीन पर उतारा जाता है। एक दूसरे की ज़मीन पर एक दूसरे का परचम उतारना, ये जो जेस्चर ऑफ रिस्पेक्ट है, ये भी सिर्फ कसूर में ही है। लेकिन बहरहाल वाघा तो फिर वाघा है। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो सिर्फ वाघा में ही मिलती हैं और कहीं नहीं मिलती। मसलन वाघा में अक्सर सेलिब्रिटीज़ नज़र आते हैं। आज यहाँ PSL की फातेह टीम लाहौर कलंदर्स के खिलाड़ी आए हुए थे, PSL की ट्रॉफ़ी भी साथ लाए थे। इसी तरह यहाँ पर वॉलंटियर्स नज़र आते हैं जिनका जज्बा ही कुछ अलग है। यही वो जज्बा है जो पाकिस्तान के ख्वाब, उस उम्मीद को ज़िंदा रखता है कि हालात जैसे भी हों हम उनसे निकलकर एक अजीम पाकिस्तान बनाएंगे। वो पाकिस्तान जिसका ख्वाब कभी हमारे रहनुमाओं ने देखा था, जिसके लिए हमारे बुज़ुर्गों ने कुर्बानियाँ दी थीं, जिसके लिए माँओं बहनों ने इज़्ज़त दाव पर लगा दी थी। वो ख्वाब आज भी ज़िंदा है। उसी ख्वाब के पहरेदार हैं ये जवान जो भारतीय फ़ौजियों को आंखें दिखा रहे हैं।
یہ لوگ جو نعرہ تکبیر لگا رہے ہیں، یہ بچے جو پرچم لہرا رہے ہیں۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ آج کل ہمارے حالات تھوڑے خراب چل رہے ہیں، بہت خراب چل رہے ہیں، لیکن قوموں کی زندگیوں میں ایسے وقت آتے رہتے ہیں۔ ہمیں اکٹھے ہونا ہے، ہمیں اپنے مسائل کو سمجھنا ہے، ہمیں اپنے مسائل کے حل کو سمجھنا ہے، ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ ہمارے ملک کے اصل دشمن ہیں کون اور انہیں کیسے سبق سکھانا ہے۔ ہمیں ایک دوسرے سے نہیں لڑنا، ہمیں تو ایک ہونا ہے۔ ہمارا دشمن یہی چاہتا ہے کہ ہم آپس میں لڑتے رہیں اور کمزور ہوتے رہیں، ہمیں ایسا نہیں کرنا۔ خیر، بات پھر کسی اور طرف جا رہی ہے۔ میں معذرت چاہتا ہوں، میں ہر ویڈیو میں بھاشن شروع کر دیتا ہوں، لیکن کیا کروں۔ واگھا کی سیریمنی پہ واپس آتے ہیں۔ ہم بات کر رہے تھے کہ ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو صرف واگھا میں ہی نظر آتی ہیں اور کہیں نہیں۔ پنجاب رینجز میں صرف شیر ہی نہیں، شیرنیاں بھی ہیں۔ قصور یا سلیمان کی بارڈر پریڈ میں فیمیل سولجرز نہیں ہوتی، نہ بی ایس ایف کی طرف سے نہ رینجرز کی طرف سے، مگر یہاں واگھا میں فیمیل سولجرز نظر آتی ہیں، بی ایس ایف کی طرف سے بھی، رینجرز کی طرف سے بھی۔ دونوں فورسز کی آپس میں مکمل کوآرڈینیشن نظر آتی ہے۔ فوجیوں کی تعداد، ریہرسل، سب کچھ نپا تلا ہے۔ حتیٰ کہ شاید رمضان کی وجہ سے تقریب کا وقت بھی تھوڑا جلدی کر دیا گیا ہے تاکہ سب جا کر سکون سے افطار کر سکیں۔ عام طور پر یہ تقریب سنسٹ سے تقریباً 1-1.5 گھنٹہ پہلے شروع ہوتی ہے اور سنسٹ کے قریب جا کر ختم ہوتی ہے، مگر آج یہ تقریب سنسٹ سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے ہی ختم ہو گئی تھی۔ اگر آپ پہلی بار واگھا جا رہے ہیں تو 2-3 باتوں کا خیال رکھیں۔ ایک تو یہ ہے کہ پارکنگ کافی دور ہے، آپ کو پیدل چل کے جانا پڑے گا، اس لیے آپ تھوڑا وقت لے کر آئیں، پہلے نکلیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اپنے ساتھ پانی ضرور رکھیں، کیونکہ جب پیدل چل رہے ہوں گے، دھوپ پڑ رہی ہوگی، گرمی لگے گی، پانی ضرور رکھیں۔ آپ کا واگھا کا پہلا ایکسپیرینس کچھ ایسے رہے گا کہ شروع میں تو آپ کو گرمی لگے گی، پیدل چلنے کی وجہ سے آپ کو شاید کوفت بھی ہو کہ بھائی یہ کیا ضلالت ہو گئی، مگر پھر جب آپ باب آزادی پر پہنچتے ہیں تو دل میں ایک جذبہ سا جاگتا ہے۔ رینجرز اہلکاروں کو دیکھتے ہوئے احساس ہوتا ہے کہ ہمیں تو تھوڑی دیر چلنا پڑا ہے، یہ لوگ اس گرمی میں سارا دن 8 کلو کی بندوق اٹھائے کھڑے رہتے ہیں۔ اس وقت اپنی تھکان بھول جاتی ہے، اس وقت صرف پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانے کا جی کرتا ہے، اور جب پریڈ ہوتی ہے تو کھل کر یہ نعرے لگائے جاتے ہیں۔ واگھا کی تقریب ویسے تو ایک بے مثال تقریب ہے، لیکن مجھے آج صرف 2 باتیں تھوڑی سی ڈسٹرب کیں۔ پہلی بات تو یہاں کے جو اناؤنسر تھے ان کا بات کرنے کا ایک خاص انداز تھا، ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں کو وہ اچھا لگتا ہو، مجھے تھوڑا عجیب سا لگا۔ آپ سے گزارش ہے کہ دوران پریڈ قومی نعروں کے علاوہ کسی بھی قسم کا نعرہ نہ لگائیں۔ کیسا لگا یہ انداز آپ کو؟ کمنٹس میں بتائیے گا۔ دوسری بات جو مجھے تھوڑی سی ڈسٹرب کی وہ میرا ایک شکوہ ہے اپنے ہی عوام سے۔ وہ شکوہ کچھ ایسے ہے کہ جو ہمارے سٹینڈز تھے اس میں بہت سے بچے بھی بیٹھے تھے، اسکول چلڈرن تھے اور باقی پبلک تھی، وہ تو بہت کھل کے نعرے لگا رہے تھے، مگر جو ہمارا وی آئی پی سیکشن تھا، میڈیا سیکشن تھا، گیسٹ کا سیکشن تھا، یعنی یہ جو لوگ تھے جو کہ تھوڑے سے آنریری تھے، انہوں نے کوئی خاص جوش و جذبہ نہیں دکھایا۔ ارے بھائی، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اس وطن نے زیادہ نوازا ہے، ان کا تو فرض بنتا ہے، مگر انہوں نے زیادہ جوش و جذبہ نہیں دکھایا، بلکہ تالیاں بجاتے ہوئے بھی کچھ لوگوں کے بارے میں تو مجھے ایسے لگا جیسے احسان کر رہے ہیں۔ آخر میں جاتے جاتے پھر وہی بات کہ بھائی ہمیں سدھرنا ہے۔ اس وطن تک پہنچنے کے لیے ہمارے بزرگوں نے جتنی قربانیاں دی ہیں ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور ایک ہم ہیں جنہیں یہ وطن بغیر کسی تگ و دو کے مل گیا ہے تو اس کا بیڑا غرق کیے جا رہے ہیں۔ یہ ملک ابھی وہ وطن نہیں بنا جس کا خواب اقبال نے دیکھا تھا، وہ منزل ابھی نہیں آئی۔ ہمارے بزرگ اپنے حصے کا کام کر گئے ہیں، اب ہمیں اپنے حصے کا کام کرنا ہے، اس خواب کی مکمل تعبیر کرنی ہے۔ 23 مارچ 1940 کو جتنے بڑے چیلنجز ہمارے سامنے تھے، آج اتنے بڑے چیلنج تو نہیں ہیں۔ آئیں میں اور آپ مل کر یہ محنت شروع کرتے ہیں۔ پاکستان پائندہ باد۔